बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नून लीग ने जो नई हिकमत अमली मुरतब की है इमरान खान साहब को काउंटर करने की, उसमें वो कामयाब होंगे या नहीं, ये एक ऐसा सवाल है जिसको जानने के लिए आपको ग्राउंड के ऊपर इस वक्त जो मौजूदा माहौल है उसको समझना होगा। इमरान खान साहब इस वक्त एक इंतहाई मकबूलियत के आला दर्जे पर फायज हैं, और ये जो आला दर्जा उन्हें नसीब हुआ है ये अपनी परफॉर्मेंस की वजह से नहीं हुआ, बल्कि ये पीडीएम के उन नाकामियों की बदौलत उन्हें नसीब हुआ है, उनके गठ जोड़ की बदौलत नसीब हुआ है, उनकी बैड परफॉर्मेंस की बदौलत नसीब हुआ है, उनकी मुआशी तौर पर नाकामियों की बदौलत उन्हें नसीब हुआ है, डॉलर की ऊंची उड़ान की बदौलत नसीब हुआ है, बुलंदो बांग दावे करने वाले इसहाक डार साहब की बदौलत ये उन्हें मनसब नसीब हुआ है। और ये जो मनसब उन्हें नसीब हुआ है इसको वो रिटेन कर पाएंगे कि नहीं, ये एक बहुत मुश्किल सवाल है, क्योंकि अब तक के हालात के मुताबिक तो 30 अप्रैल जो डेट अनाउंस हुई थी उसको मौखर करके 8 अक्टूबर पर कन्वर्ट कर दिया गया। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्या मुदाखलत करती है, लेकिन मुझे जो इस वक्त सारी सूरत हाल नज़र आ रही है उसमें इमरान खान साहब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ ज़रूर नज़रें जमाए बैठे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस मामले को ज़रूर एक बार फिर टेकअप करेगी और इसको सुनेगी ज़रूर, लेकिन इस वक्त हालात ये हैं कि अब उम्मीद की अकेली किरण इमरान खान के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। अगर वहाँ से उनको कोई मायूसी का सामना करना पड़ता है या कोई ऐसा फैसला वहाँ से आ जाता है जिस फैसले में किसी भी वजह से ये बात तस्लीम कर ली जाती है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का फैसला बिल्कुल 100% दुरुस्त है और लिहाजा इलेक्शंस को पूरे मुल्क में एक वक्त पर ही होने चाहिए, तो फिर उस सूरत के अंदर इमरान खान साहब के लिए ये 6 जो माह होंगे इनमें अपनी पॉपुलैरिटी को रिटेन करना यानी बरकरार रखना जो है ये बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाएगा उनके लिए। और गो के ये परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, उस वक्त तक भी पीडीएम नहीं परफॉर्म कर पाएगी चाहे जितनी मर्जी कोशिश कर लें। इन्होंने स्ट्रेटजी अपनाई है, ये कोशिश कर रहे हैं कि मरीम नवाज़ साहिबा, आज की जो इनकी अपनी स्ट्रेटजी है कि मरीम नवाज़ जाएंगी गली गली चौकों चौकों चौराहों चौराहों में तंजीमी कन्वेंशन से ख़िताब करेंगी और लोगों से मिलेंगी और उनको कहानी सुनाएंगी कि देखें कि 2016 के अंदर जनरल बाजवा ने फैज़ हमीद के साथ मिलकर साकिब निसार और दीगर अदारों को इन्वॉल्व करते हुए नवाज शरीफ को माइनस किया, इमरान खान को प्लस किया, और इस वजह से आपका मुल्क तरक्की नहीं कर सका। लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान साहब भी ज़ाहिर है अपना जो तमाम उन्होंने बयानी अडॉप्ट किए थे, अपना जितना भी उनका पॉपुलैरिटी का लेवल था उस सारे को कैश करवाने की कोशिश करेंगे। अब मरीम नवाज़ की ये कहानी को आवाम एक्सेप्ट करेगी या नहीं करेगी, इनकी ये जो स्ट्रेटजी होगी ये कामयाब होगी या नहीं होगी, ये जो बज़ाहिर अभी से हालात नज़र आना शुरू हो चुके हैं उनमें मरीम नवाज़ की स्ट्रेटजी मुझे कामयाब होती हुई नज़र नहीं आ रही। सिर्फ एक स्ट्रेटजी कामयाब हो सकती है और वो स्ट्रेटजी ये है कि ये आवाम को रिलीफ दें, आवाम के लिए मौशी मुश्किलात को कम करें, आवाम को उस क्या का मसीहा बनकर दिखाएं, आवाम के लिए दुख दर्द की दाद रसी का इंतज़ाम किया जाए, उनकी मुश्किलात को, जो महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है उसको कंट्रोल करने की कोशिश की जाए, ना कि आवाम के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा की जाए। अगर आवाम इसी तरह से मुश्किलात के अंदर घिरी रही, अगर हुकूमत इकनॉमिक स्टेबिलिटी ना ला सकी और फिर डॉलर भी आगे बढ़ता चला गया और शरह सूद भी जिस तरह ये इजाफा कर रहे हैं उससे इन्फ्लेशन रेट फर्दर और बढ़ेगा, तो यकीनन फिर पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की आवाम के लिए इनकी पॉपुलैरिटी डाउन होगी और फिर उनके पास सिर्फ एक ही, आवाम को तो मसीहा चाहिए होता है, आवाम को तो उनके दर्द और दुखों और दर्द को कम करने के लिए उनको कोई ऐसा मसीहा की ज़रूरत होती है जो उनके दर्द को कम कर सके। तो आवाम के दर्द को कम करने का तो आवाम फिर देखती है कि मेरा दर्द कौन कम कर सकता है, तो आवाम फिर इसीलिए आज इमरान खान साहब की तरफ देख रही है। हाँ, इसका एक फार्मूला है, फार्मूला ये है कि इमरान खान साहब को जेल में ना डाला जाए, इमरान खान साहब को खुला मैदान दिया जाए और उनको इंतखाबी मुहिम पूरे ज़ोर शोर से करने दी जाए। उधर से नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में वापस आएँ, उनको भी पूरे ज़ोर शोर के साथ इंतखाबी मुहिम करने दी जाए। मरीम नवाज़ भी करें, शहबाज शरीफ भी करें, हमजा शहबाज भी करें और जरदारी साहब भी करें, बिलावल भी करें, यूसुफ रज़ा गिलानी भी करें, मौलाना फजलुर रहमान भी करें। तमाम सियासी क़यादत, जितनी सियासी क़यादत है, जितनी जमातों से वो ताल्लुक़ रखते हैं, जितनी जमातों के जितने सियासी कायदीन हैं, सब के सब अपने अपने तौर पर भरपूर इंतखाबी मुहिम जो है वो चलाएं और उसमें कोई अदारा किसी की फेवर के अंदर ना हो,
نہ تو کسی کی مخالفت میں ہو اور نہ کسی کی فیور میں ہو، بلکہ جس طرح سے وہ کہتے ہیں، جس طرح سے ہونا چاہیے کہ ہر ادارہ اپنی ڈومین میں رہ کر کام کرے۔ اور پھر جب آپ ایک جنرل الیکشن کے ماحول میں چلے جائیں گے، یعنی قومی اور صوبائی کے دونوں الیکشن جب ایک جگہ پر اکٹھے یعنی یکساں ہو رہے ہوں گے تو اور تمام سیاسی جماعتوں کو ایک جیسا ماحول ملے گا سیاسی میدان کے اندر، یہ لوگ عمران خان صاحب کو بھی عدم تحفظ نہیں ہوگا اور نواز شریف صاحب کو بھی ماحول میسر ہوگا، تو پھر مقابلہ ہوگا پرفارمنس کی بنیاد پر۔ اگر یہ تمام کام ہو جاتے ہیں اور یہ انتخابی مہم ایک جیسے ماحول کے اندر کرنے کا موقع مل جاتا ہے، تو پھر تو ہم امید کر سکتے ہیں مسلم لیگ نون کے لیے کہ انہیں پھر یہ موقع ملے گا کہ وہ پنجاب کی ترقی گنوائیں گے۔ پھر وہ نواز شریف صاحب کے دور اقتدار کے وہ چند کام جو انہوں نے کیے ہیں، جو ان کے کریڈٹس میں آج بھی موجود ہیں، وہ ان کو گنوائیں گے، تو پھر یقیناً عمران خان صاحب کی ہی اپنی پرفارمنس عوام کے سامنے رکھیں گے۔ اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ موجودہ حکومت، موجودہ سیٹ اپ پی ڈی ایم کا جو ہے، یہ عوام کو ریلیف دے، کچھ نہ کچھ ریلیف دے۔ اگر یہ اس وقت تک الیکشن کی ڈیٹ تک پہنچتے ہوئے عوام کو ریلیف دینے میں ناکام ہو جاتا ہے تو پھر تو اور یکساں انتخابی ماحول بھی نہیں ملتا، تو پھر تو عمران خان صاحب نے 100% جیت جانا ہے۔ لیکن آپ جتنے مرضی قصے کہانیاں سناتے رہیں، عوام اس کو بائی نہیں کریں گی۔ اس کا سمپل جانچنے کا ایک ہی پیمانہ ہے کہ فروری 2022 تک عمران خان پاکستان کے سب سے غیر مقبول وزیر اعظم تھے، غیر مقبول لیڈر تھے، لیکن پھر جب اپریل کے اندر عدم اعتماد کی تحریک منظور ہوئی اور اس کے بعد پی ڈی ایم کی حکومت بنی تو عمران خان پاکستان کے سب سے مقبول ترین لیڈر بن گئے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ گو کے آرٹیفیشل ارینجمنٹ کے تحت یہ آگے بڑھی ہیں اور ایک ایسے بیانیے کے تحت یہ پھلی پھولی ہیں جس کا نہ سر تھا نہ پاؤں تھے، لیکن بہرحال ان کی بیڈ پرفارمنس ایڈ آن ہو کر عمران خان کو مقبول کرنے میں اور زیادہ جو ہے وہ کام کر گئی۔ لیکن اب آ کر کے جب جنرل الیکشن کی طرف آپ جا رہے ہیں تو میں ایک پولیٹیکل سائنس کا اسٹوڈنٹ ہونے کے ناطے یہ سمجھتا ہوں کہ تمام سٹیک ہولڈرز کو یکساں ماحول ملنا چاہیے، اور اس یکساں ماحول کے لیے بہت ضروری ہے کہ ادارے اپنے اپنی ڈومین میں رہ کر کام کریں، تو پھر یقیناً عوام پاپولیرٹی سے نکل کر پرفارمنس کی بنیاد پر جانچے گی، اور جب پرفارمنس کی بنیاد پر جانچے گی تو عین ممکن ہے کہ نواز شریف صاحب کو ان کی پرفارمنس کی بنیاد کے اوپر عوام ووٹ دے۔ لیکن بہرحال مقابلہ تو ہوگا، مقابلہ سخت ہوگا، مشکل ہوگا، اور یہ مقابلہ جو ہے وہ اس مقابلے کی سطح پر لانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ پی ڈی ایم کا سیٹ اپ انتخابی میدان کے اندر جانے سے اترنے سے پہلے کم از کم جو ہے وہ کچھ ریلیف کا انتظام کر سے اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے کردار ادا کرے۔ ابھی تک آئی ایم ایف کے ساتھ کوئی ڈیل نہیں ہو سکی، آئی ایم ایف نے آپ کو ناکوں چنے چبوئے ہوئے ہیں، آپ کو اتنی مشکل شرائط دی ہوئی ہیں کہ جس کا ڈائریکٹ امپیکٹ عام آدمی کے اوپر آتا ہے۔ یہ کس کی بڑی ناکامی ہے؟ یہ بڑی ناکامی موجودہ حکمرانوں کی ہے، اور یہ موجودہ حکمران جو ہیں وہ پاکستان کی عوام کو ریلیف دینے کے اندر 100% ناکام نظر آتے ہیں۔ میں آپ کو یہاں پر مسلم لیگ نون کی جو موجودہ اسٹریٹجی ہے اس کے متعلق رپورٹ کر رہا ہوں کہ مسلم لیگ نون کی موجودہ اسٹریٹجی، جس میں وہ قصے کہانیاں سنانے کا پلان کر رہے ہیں، ثاقب نثار کو بلیم کرنے کا پلان کر رہے ہیں، جنرل باجوہ کو وہ چھوڑ رہے ہیں، جنرل فیض حمید کو وہ بلیم کرنے کا پلان کر رہے ہیں، فیض حمید اور چیف جسٹس صاحب کو چھوڑ کر جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر نقوی کو وہ بلیم کرنے کا پلان کر رہے ہیں، تو ان کی یہ اسٹریٹجی کسی صورت بھی کامیاب نہیں ہوگی۔ میں تو اس کو کامیاب ہوتا ہوا نہیں دیکھ رہا۔ مزید جو ہے وہ اسٹریٹجی کون سی کامیاب ہوگی وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ مزید اس کے اندر اب تک کی جو صورتحال ہے اس کے اندر ضروری ہے کہ فوری طور پر ایسے اقدامات اٹھائے جائیں جس سے عوام کو ریلیف حاصل ہو سکے۔ مجھے یہاں سے اجازت دیجیے، آپ کو نئے ویلاگ میں نئی چیزیں شیئر کرتے رہیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔